नुसरत जावेद साहब, रहनुमाई फरमाइएगा कि क्या आबनाए हुर्मस की बंदिश और नाकाबंदी से सीज फायर खत्म हो सकता है? नहीं, इस तरह तो बल्कि मामला तो और बिगड़ेंगे। लेकिन जैसे आप खुद कह रहे हो ना, आपने बिल्कुल शुरू में आपने कहा था जी यदि आपको ईरानी सहाफ़ी दोस्तों ने कहा कि मामला इस बात पे अटक गया था कि ईरान जो है वो न्यूक्लियर इशू पे किसी भी किस्म का कोई कमिटमेंट करने से इनकारी है। जी तकरीबन यही बात जो है वो जेडी वैंस ने कही यहाँ से जाते हुए। जी दोनों तरफ से आपना हुर्मस को तीसरे नंबर पर रखा गया। हम्म, तो जिस तरह ये पब्लिकली इसको उछाला गया है, हम्म, फर्ज करो कल या परसों तेहरान ये कहे कि ये ट्रम्प साहब जो है ये खामखा का क्यों, हमारी तो बड़ी क्लियर पोजीशन है, यानी पहले से है। जब हमारे आपने रहबर आला जिनको शहीद किया है उनका फतवा है कि जी एटम बम बनाना और उसका इस्तेमाल हराम है। तो बाकी ये कि हमने जो अफसूदगी कर रखी है वो भी 60% है, तो वो हम आपके हवाले क्यों करें। अलबत्ता उसमें मुज़ाकरात हो सकते हैं, लेकिन हम ये यकीन दहानी करवाने को तैयार हैं कि हम जो है वो कोई एटमी हमारा प्रोग्राम नहीं, हमारा एटमी हथियार बनाने का कोई इरादा नहीं। सही है। तो आप मुझे बताइए कि फिर क्या जवाब रह जाएगा कि ट्रम्प हो, जेडी वैंस हो, वो खुद ये कहते रहे हैं कि बाकी तो तकरीबन हर बात तय हो चुकी थी, मामला अटका तो सिर्फ और सिर्फ इस पर अटका। तो देखिए कहीं ना कहीं कोई उम्मीद है दरमियाने रास्ते की। मिसाल के तौर पर उसकी वजह बताता हूँ। पाकिस्तान के वजीर आजम, उन्होंने आज काबीना के इजलास से खिताब किया, वो गुजर गया तो गुजरने के बाद उसकी क्लिप चलाई गई। कैबिनेट इजलास के बाद आप बहुत एक्टिवली घूमते हैं, आपको पता है ये फैसले इस तरह नहीं होते हैं, बहुत सोच समझ कर। और उनकी जो काबीना में जो अल्फाज हैं उन पे अगर आप गौर करें तो ये पैगाम दे रहे हैं कि अभी भी उम्मीद है, इंशाल्लाह कुछ ना कोई रास्ता निकल सकता है। अब ये एक प्राइम मिनिस्टर अपना चेहरा दिखा रहा है, और ये प्राइम मिनिस्टर जो हैं, अब ये बताया जा रहा है कि वो गालिबन परसों सऊदी अरब भी जा रहे हैं और तुर्की भी जा रहे हैं, और उन दोनों के साथ, और यहाँ पे याद रहे कि आज ईरानी वजीर खारजा की सऊदी वजीर खारजा से फिर एक लंबी चौड़ी टेलीफोन गुफ्तगू हुई है, और उसमें भी पाकिस्तान के किरदार को आप देख रहे हैं। उसमें देखिए ना कि इस तरह हो रहा है। दूसरी तरफ ये हो रहा है कि अमरीकी लफ्ज इस्तेमाल कर रहा है अमरीकी मीडिया, यूएस ऑफिशियल। यूएस ऑफिशियल कह रहे हैं कि जी हमें ईरानी वफूद कह रहा था, यानी कि वो उसके लोग बता रहे थे कि जी न्यूक्लियर पर हम अभी तो कमिटमेंट नहीं कर सकते, हम अपने वतन वापस जाएंगे, हमारे तो बस से बाहर है। ये कहे बगैर कि खुद जेडी वैंस ने कितनी मरतबा जो है वो ट्रम्प से रब्ता किया, वो शायद उनको ये होगा कि जी हम अगर कहीं वहाँ पे राबिता करेंगे, शायद अगर ईरानियों ने कहा हो तो ये हो कि यार वो हम जिन लोगों को तो इस तरह जो इंटरसेप्ट कर रहे हैं हमारी गुफ्तगू वगैरह, उनको अंदाज़ा हो जाएगा कि ओह इस वक्त तेहरान में असल फैसला साज कौन 3-4 लोग हैं, उनकी लोकेशन जो है और कहीं। आपने बड़ी इंपॉर्टेंट बात की है, मुझे एक सवाल ज़रा आपके सामने रखने की ज़रा इशारत करनी है। एक बहस चल रही है, पब्लिक ओपिनियन है कि जेडी वैंस को कामयाब ट्रंप नहीं करना चाहते थे, यही वजह थी 6 मरतबा से 10 मरतबा उन्होंने कहा कि मैंने ट्रंप और मैनेजमेंट से रब्ता किया। ये दुरुस्त है कि मिड टर्म इंतखाबात पे आ रहे हैं, ट्रंप नहीं चाहते थे कि जेडी वैंस जो है उनका पोलिटिकल जो एक उन्हें हाइप मिले और उनकी पजीराई हो, और मुमकिन है को यार जेडी वैंस ने तो नहीं ना मिड टर्म इलेक्शन लड़ने, वो तो वो तो ऑलरेडी बाबा जितनी देर के लिए ट्रंप अमेरिका का सदर है, दुरुस्त, उतनी देर के लिए तो जेडी वैंस वाइस प्रेसिडेंट है ना, नेक्स्ट टर्म के लिए वो, और 42 साल उसकी उम्र है जी। अब लोगों का ये ख्याल है कि चूंकि जेडी वैंस जो है वो खिलाफ था, तो मैं उससे ज्यादा मैं इम्पोर्टेंट एक थ्योरी देता हूँ। अगर साजिशी थ्योरी बेचनी है तो मैं तुम्हें बताता हूँ कि वो इसलिए कामयाब नहीं होने देना चाह रहा था कि जेडी वैंस जो है वो कैथोलिक है, वो प्रोटेस्टेंट नहीं है। सही।
اور کیتھولکس کے ساتھ ٹرمپ صاحب کتنے ناراض ہیں اس کا اندازہ آپ اس بات سے لگائیے کہ ہماری کیتھولک برادری جو ہے، ہماری مسیحی برادری کے جو روحانی رہنما ہیں، ان کے لیے جو اس وقت سب سے قابل احترام شخصیت ہیں وہ پوپ ہے نا. اور اتفاق ایسا ہے کہ اس وقت جو پاپائے روم ہیں جی وہ امریکی نیشنل ہیں، یعنی کہ امریکن اوریجن کے ہیں. ٹھیک، ان کے خلاف وہ کیا واہی تباہی بولے چلے جا رہا ہے. ہاں، ٹرمپ نے تو انہیں میں بھی یہ نشانہ کہوں پر کہ جی وہ چونکہ دیکھیے وہ چونکہ ہے ہی کیتھولکس کے خلاف، تو کیا یعنی فرقہ وارانہ یہ ایک نانسنس قسم کی ایک کانسپریسی ہے. جب بھی آپ اتنی دیکھیے، آپ پلیز دو ملکوں کے مابین 47 سال کی مستقل چپکلش کے بعد ایک پہلا اعلیٰ سطحی رابطہ ہو رہا ہے. وہ بھی اس میں نہ جانے کتنے مقامات ایسے آئے ہوں گے کہ جس پر ضرورت تھی کہ ٹرمپ شوڈ ہیو بین کنسلٹڈ. سملرلی ایران نے بھی جو کیا ہوگا، ہمیں کیا پتا کتنی مرتبہ کس سے رابطہ کیے. ہاں، ہو سکتا ہے کچھ ایسے فیصلے انہوں نے کہا جی اس کا فیصلہ تو ہم نہیں ابھی کر سکتے، یہ تو ہماری پوری جو ہے وہ بیٹھ کر کونسل تو کرے آپ گی. اس بیان کو کیسے دیکھتے ہیں جو محمد باقر کلباف نے کہا ہے کہ امریکی ہمارا اعتماد حاصل کرنے میں ناکام رہے ہیں، اب یہ ان پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ ہمارا اعتماد کیسے حاصل کرتے ہیں. بات یہ ہے کہ اگر معاملات بالکل، میں کیوں امید ختم نہیں کر رہا، میں اس لیے امید ختم نہیں کر رہا کہ اگر فرض کرو کہ واپس آنے کی کوئی گنجائش ہی نہ رہ گئی ہوتی، تو جیسے ہی جے ڈی وینس جو ہے اس کا طیارہ جو ہے وہ اس خطے سے باہر جاتا، درست، جی تو امریکہ کی طرف سے نہ صحیح تو اسرائیل کی جانب سے جو ہے وہ ایران کے اوپر دوبارہ میزائل وغیرہ آنے شروع ہو جاتے اور جوابی حملے ایران بھی شروع کر دیتا. ابھی تک جب میں اور آپ بات کر رہے ہیں اور اللہ میرے منہ میں خاک کہ یہ بات ایسے ہی رہے، اللہ نہ کرے، اس وقت تک یہ بات تو عیاں ہے کہ 21 اپریل تک کی جنگ بندی ابھی تک برقرار ہے. آپ سمجھتے ہیں اس جنگ بندی کے دوران مذاکرات دوبارہ شروع ہو سکتے ہیں؟ پاکستان کی سفارتی کوششیں اگر جاری ہیں. اللہ نہ کرے مثال کے طور پر اب اس میں رکاوٹ آئے گی تو کیسے آئے؟ جی اب دیکھیے یہ بہت کنفیوزنگ ہے کہ امریکی صدر نے جس طرح کہا کہ جی یہ ساری ناکہ بندی کر دو، وہ کچھ اور کہہ رہا ہے، اور اس کی جو فوج جس نے وہ ناکہ بندی کرنی ہے بحریہ، اور اتفاق سے سینٹ کام کا اس وقت جو چیف ہے وہ بحریہ سے گیا ہوا ہے. جی اس میں انہوں نے کہا جی نہیں، یہ جو ہے ہم ناکہ بندی کر رہے ہیں صرف وہ جہاز جو ایران کی کسی بندرگاہ جا رہے ہوں گے یا وہاں سے آ رہے ہوں گے. مثال کے طور پر اگر سعودی عرب سے، دبئی سے، قطر سے، کویت سے اگر کوئی جہاز آبنائے حرمت سے گزر رہا ہوگا یا ایران کے قریب سے گزر رہا ہوگا تو اس پہ کوئی ناکہ بندی نہیں ہے.